नाज़रीन, दिस इज सानी खान एंड यू आर वाचिंग न्यू एपिसोड ऑफ इनसाइड फाइनेंशियल मार्केट्स। नाज़रीन, गुज़िश्ता 8 से 9 महीनों से देयर इज़ ओनली वन इशू आफ्टर द न्यू कॉन्फिडेंस मूव, दैट इज़ द आइडिया ऑफ द ट्रस्ट एंड कॉन्फिडेंस इन द स्टेट ऑफ पाकिस्तान। बैरूनी सरमायाकारी जो है वो तकरीबन स्टैंड स्टिल हुई हुई है, रादर कम हो रही है रोज़मर्रा की बुनियादों पर, जस्ट बिकॉज के जो कॉन्फिडेंस है पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशंस में, पाकिस्तान के मालियाती इदारों में, पाकिस्तान की गवर्नेंस में, वो रोज़ बरोज़ कम होते चले जा रहा है। सो टुडे वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट कि जो फॉरेन इंटरेस्ट है पाकिस्तान में वो जो कम हो रहा है, उसको ठीक करने के लिए गवर्नमेंट को किस तरह के मेजर्स लेना चाहिए, और इसको हम डिस्कस करेंगे पाक यूएई बिजनेस काउंसिल के जो प्रेसिडेंट हैं कैसर अनीस साहब के साथ। ही इज़ गोइंग टू टेल अस व्हाट मेजर्स शुड गवर्नमेंट टेक इन ऑर्डर टू बूस्ट द कॉन्फिडेंस, ताकि पाकिस्तान के अंदर जो एफडीआई है जो कि कम हो रही है वो दोबारा से रिस्टोर हो सके, कॉन्फिडेंस रिस्टोर हो और पाकिस्तान की तरफ जो इन्वेस्टमेंट का सफ़र है वो दोबारा से जारी हो सके। कैसर अनीस साहब, वेलकम टू द शो एंड अस्सलाम वालेकुम। सलाम सनी साहब, बहुत खुशी हुई आपको देख के एंड थैंक यू फॉर इनवाइटिंग। ग्रेट सर, ग्रेट सर। सो हाउ वाज योर 2022 इन दुबई? 22 Dubai was a great year, or reason of this is that the seed which the UAE government have sown has paid off. You know, Expo 2020 was planned and going to be happen in Dubai, and this is to be happen in 1st October 2020, but because of the pandemic it shifted to 1st October 2021. Right. And you all know that that time the whole world was under pandemic, and the whole world was watching United Arab Emirates, how they will inaugurate this Expo 2020, the famous. And I really commend the government and the rulers that they did a great opening, and you have seen the celebration. And from that, with the challenging situation, they started it, and on 31st March 2022 very successfully. Just to brief you, more than 195 countries pavilion was there. Right. 25 million visitors were there. Right. And everything went on a higher standard when you compare to the past Expo in Italy, right, in 2015. So imagine if 195 countries, people visiting Dubai, and the good part of Dubai is the infrastructure, the facilities they provided, and they are growing every time. So of course seeing is believing. So that is remarkable, the way they welcome everyone there, the way they attended them, business-like, professional-like, has given an impact, and which has resulted when it happened in 2022, all those businessmen wanted to have investment in United Arab Emirates. Okay, great, great. कैसर अनीस साहब, ये फरमाएं कि आई वांट टू मेक अ कनेक्ट। जब हमारा पिछला शो हुआ था, आखिरी सवाल सब लोगों की दरख्वास्त पे आपसे किया गया था, और आज वही पहला सवाल है, बिकॉज नंबर ऑफ़ पीपल आस्क्ड मी कि आपसे इस बारे में रहनुमाई हासिल की जाए, एंड दैट इज़ रिगार्डिंग द रियल इस्टेट। मेरे काफ़ी सारे फॉलोअर्स हैं जिन्होंने प्रॉपर्टी रेंट आउट की हुई है, एंड दे जस्ट वांट टू नो कि चीज़ें 2023-24 में आपकी नज़र में इन टर्म्स ऑफ रियल इस्टेट कैसी आपको नज़र आती हैं, स्पेशली फॉर द पाकिस्तानीज हु आर इन्वेस्टेड देयर? आई रिमेंबर दैट, मुझे याद है। तो जैसे मैंने आपको बैकग्राउंड दिया आपको एक्सपो का, जब 1 अक्टूबर 2021 थी तो रियल एस्टेट मार्केट वाज डाउन, रियल डाउन, एंड देयर वाज थिंग्स वर डिफरेंट. आई विश दैट वाज अ बाइंग टाइम. राइट. जब इसका एक्सपो का पॉजिटिव इमेज आया और लोगों ने आना शुरू किया दुबई में, तो मार्केट वेंट अप, एंड ऑल दोस पाकिस्तानीज हु हैव इन्वेस्टेड, they are fortunate
the rental value has gone more than 25% up. Right. So that's a good news for them. And the value of the property also has gone up. The good part of the Dubai is, and Abu Dhabi is, that they continue developing the new way of construction, new style of building, new high standard of living, and everything become turned in a better situation than that was when it was in the pandemic. So everyone should be very happy on that, and I'm seeing کہ یہ ہمیشہ رہے گی, آئندہ 2-3 سال تک یہ کنٹینیو رہے گا اس کا, اور they will benefit for all their investments. تو وہ بہت اچھا ہو گیا ان کے لیے. اوکے گریٹ. انیس صاحب, اس وقت جو پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ہے فوریکس کا, ریمیٹنسز کا. جو افرادی قوت یو اے ای میں ہے, سعودی عربیہ میں ہے, وہ اب پیسے پاکستان بھیج تو رہی ہے, مگر خبریں یہ ہیں کہ بینکنگ چینل سے پیسے نہیں آ رہے. اور اس میں ایک بڑا ہی اوپن ویو جو ہمارے جاننے والے فالوورز یو اے ای میں ہیں, سعودی عربیہ میں ہیں, وہ بڑا بلنٹلی اور صاف صاف کہتے ہیں کہ ثانی بھائی یہ 25 سے 30 روپے کا فرق ہے. حوالہ ہنڈی والا جو ہے وہ زیادہ ریٹ دے رہا ہوتا ہے, بینک سے کم مل رہا ہوتا ہے. سو دے سے کہ دس از دا پرائم ریزن ایز ٹو وائی دے آر ناٹ سینڈنگ دا منی, ریمیٹنگ دا منی تھرو دا بینکنگ چینل. آپ کا کیا ویو ہے اس کے اوپر, اس بات میں کتنی آپ کو صداقت دکھتی ہے؟ مارکیٹ دیکھیے, مارکیٹ ہے یہ, آپ کو پتہ ہی ہے کہ پہلے جب یہ ہنڈی کا کام ختم ہو گیا تھا, اٹ از انلیگل ورک. پہلی بات تو میں انکریج نہیں کرتا ہوں کہ لوگ یہ کام کریں, یہ انلیگل ہے, یہاں کے حساب سے بھی انلیگل ہے اور کہیں کے حساب سے بھی انلیگل ہے. اگر راؤنڈ اپ ہو جائیں گے تو ان کو سزا ہو جائے گی, کہ یو اے کے قانون بہت سخت ہیں. اور پاکستان کے قانون کی اگر ہمارا کورٹ اور پولیس کام کرے تو پاکستان بھی آج بہت اچھا ملک ہوتا. I'm sorry for my comment on that. آپ کی بات صحیح ہے کہ یہ اتنا فرق ہے, اور 30 روپے کا فرق ہے ڈالر میں, بالکل بات اس میں آپ کے وزن ہے, اور لوگوں کو انکریجمنٹ ہوتی ہے کہ میں کیوں نہ ہنڈو سے بھیجیں, although there is a risk also. لیکن آپ کو یہ پتا ہے میں پاکستان بزنس پروفیشنل کاؤنسل کا پریزیڈنٹ ہوں, میں ایلیٹ ہادی شاہد ایلیٹ مینجمنٹ کنسلٹنگ کا پارٹنر اینڈ مینیجنگ ڈائریکٹر ہوں, میں اے فرگوسن کراچی سے تعلق ہے میرا. تو جو میری جتنے میرے پاس کلائنٹ ہے 500-600 سے, تو ہمیں ویریڈ ایکسپیرئنس ہوتا ہے ان چیزوں میں. ہم نے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کو بہت پروموٹ کیا ہے اسٹیٹ بینک کے ساتھ مل کے. ابھی میں نے 2 روز پہلے میں نے ایک ایونٹ کیا جو کہ پورے یورپ میں بھی سنا گیا, اور میں نے اس میں لمبی ڈسکشن رہی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے کہ ہمارے چیلنجز کیا ہیں. تو میں آپ سے شیئر کروں گا, اور وہ پاکستانیوں کے لیے بھی بہت اچھی سنیں گے تو اچھا رہے گا. ایک تو یہ کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے جو ان کے ہیڈ ہیں انہوں نے فرمایا کہ ہم ابھی تک سارے انسٹالمنٹس میٹ کر رہے ہیں, ہمیں ورلڈ بینک نے سپورٹ کیا ہوا ہے, ہمیں آئی ایم ایف سسٹم کے اندر کام کر رہے ہیں, تو ہمیں کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے. لیکن یہ بات صحیح ہے کہ ڈالر کی کمی ہے مارکیٹ میں, اور یہ بھی بات صحیح ہے کہ ڈالر بہت افغانستان جا رہا ہے. تو یہ ان پلیس ہونا چاہیے, اس کو حکومت کو تھوڑا سا ویجیلنٹ ہونا چاہیے, اور یہی میں نے ان سے کہا کہ یہ ویجیلنٹ ہو اور اس کو کنٹرول کریں تو ایوری تھنگ از فائن. آپ بھی سنی صاحب, آپ بزنس لیڈر سے آپ ہمیشہ انٹرویو کرتے ہیں, پروفیشنل سے کرتے ہیں, یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. ہماری آمدنی کتنی ہے انگلی پہ آپ گن لیں, $30 بلین ہم ایکسپورٹ سے کماتے ہیں, 30 بلین ہم ریمیٹنس سے کماتے ہیں, ہماری 60-70 بلین کی آمدنی ہوتی ہے. ہمیں اسی کے اندر رہنا چاہیے, ہمیں اسی کے اندر پلان کرنا چاہیے, اور اگر اس سے بڑھ کے آپ پلان کر رہے ہیں تو موسٹلی آپ کیپٹل ایکسپینڈیچر پہ کام کریں, یا پروجیکٹ پہ کام کریں, یا ایسے پروجیکٹ جو کہ آمدنی لے کے آئے. آپ کے پاس جیسے حبیب بینک ہے, یو بی ایل ہے, یہاں انویسٹمنٹ ہے, اس کا جو ڈیویڈنڈ جاتا ہے وہ بھی آپ کی آمدنی ہے, جتنا انٹرنیشنل انویسٹمنٹ ہے وہ بھی آپ کی آمدنی گورنمنٹ کی. تو آپ ان چیزوں پہ کام کریں تاکہ آپ کی آمدنی ہو, لیکن ایسا نہیں ہو کہ وہ پروجیکٹس کے خسارے میں جائے اور وہ بھی لوڈ کر جائے آپ کے 60 بلین پہ.
اور اگر آپ اس کو بیلنس نہیں کریں گے تو آپ 258 اور 225 پہ پہنچا ہوا ہے اور مارکیٹ 260 ہے آج, 258 کی مارکیٹ ہے آج انفارچونیٹلی. آپ امیجن کریں کتنا نقصان ہر کوئی برداشت کر رہا ہے اور ہر کوئی انٹرسٹڈ ہے کہ ہم ڈالر لے لیں, لیکن یہ بات صحیح نہیں ہے. حکومت کو قانون لانا چاہیے, اکاؤنٹیبلٹی کرنی چاہیے, پھر جا کے یہ چیز رک سکتی ہے. دیکھیے پاکستان میں اگر پولیس اور کورٹ کام کرنا شروع کر دے آنیسٹلی تو ہر چیز آسان ہو جائے گی. جیسے یو اے میں اس کی ترقی کا راز کیا ہے, ان کا کورٹ اور ان کی پولیس کام کرتی ہے. آپ اپنی گاڑی کو اسی طرح پارک کرتے ہیں کہ وہ ٹچ نہیں کرے لائن پہ, اگر لائن پر ٹچ گئی تو 600 درہم آپ دے دیں گے. تو آپ اس طرح کا قانون وہاں رکھیں, ایسی کوئی بات نہیں, سارے پروفیشنل ہیں اور اس کا اپلائی کریں. میں تو خالی کہتا ہوں کہ یہاں ہم جیسے میرے پاس 6-7 کمپنیاں ہیں, ہر لائسنس فیس میری 10,000 درہم میں دیتا ہوں, مگر میں دے کر کے کماتا ہوں. اگر یہ سب قانون وہاں لگائیں کسی طرح تو وہاں بھی آمدنی ہو سکتی ہے. ابھی یہاں کارپوریٹ ٹیکس آ رہا ہے, جیسے انہوں نے 9% کارپوریٹ ٹیکس شروع کیا ہے 1 جون 2023 سے. وی اے ٹی آلریڈی لگایا 1 جنوری 2018 سے 5% لگایا. تو ایک آرگنائز طریقے سے کام ہو رہا ہے, اور اگر کسی نے نہیں دیا تو اس کو پینلٹی لگتی ہے اور ٹھیک ٹھاک پینلٹی لگتی ہے. سو پاکستان آرگنائز ہو جائے, ہمارے تو 22 کروڑ ہیں, ہمیں تو زیادہ ہی آمدنی ہوگی سنی صاحب. تو میرا خیال ہے کہ حکومت کو کچھ میجر لینے چاہیے, کچھ اسٹیپس لینے چاہیے ٹو کنٹرول آل دیز تھنگس. ایک فائنینشیل مینجمنٹ ہونی چاہیے. یہ میری رائے ہے اس کے بارے میں. ایک روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کا ایک اور میں کہتا چلوں, ساتھ ساتھ سمجھاتا چلوں جتنے سننے والے ہیں, وہ یہ کہ دیکھیں آپ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کھولیں, اپنا پیسہ ڈالر میں رکھیں. میں اوورسیز پاکستان سے خطاب کر رہا ہوں. وہ اپنا میں رکھیں پیسہ, جب ضرورت ہو وہ ڈالر کیش کریں اور اپنے گھر والوں کے خرچے میں دے دیں, تو آپ کا پیسہ بھی مضبوط. ابھی جسٹ فار ٹو اپڈیٹ یو, نیرلی 5 لاکھ اکاؤنٹ کھل چکے ہیں ہمارے ہاں, 175 کنٹری سے اکاؤنٹ کھلے ہیں. یہ بہت انوویٹیو ڈیجیٹلائزیشن آف بینکنگ. کیسر عنی صاحب, آپ ٹو اسٹاپ یو ہیئر, کٹ یو ہیئر, وقت ہوا جاتا ہے چھوٹے سے وقفے کا. وقفے کے بعد میں چاہوں گا کہ بات چیت کا سلسلہ آپ کے ساتھ یہیں سے شروع ہوا. ناظرین, اٹس ٹائم فار اے شارٹ بریک. لیٹس میٹ آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین. وقفے سے پہلے کیسر عنی صاحب سمجھا رہے تھے کہ جو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ ہے وہ کتنی بڑی بلیسنگ ہے فار اوورسیز پاکستانیز, کہ جہاں پر اتنا کچھ انٹرسٹ ریٹ میں, جس کو لوگ ویسٹ میں تباہی کہتے ہیں, اس طرح کے انٹرسٹ ریٹ میں اضافے کے باوجود جو پاکستان انٹرسٹ ریٹ آفر کر رہا ہے آن دا ڈالرز in the foreign currency that is higher than what you can get in North America, UK and the other Western countries. So, Kaisar Anis sahab, please continue. جی, تو وہ اس سے آپ کو بہت اچھا فائدہ ہوگا. جو آپ نے بتایا ابھی وہ یہ ہے کہ وہاں نیا سرٹیفکیٹ ہے جو گورنمنٹ انڈورس سرٹیفکیٹ ہے, گورنمنٹ اٹیسٹڈ سرٹیفکیٹ ہے. یہ کوئی سرٹیفکیٹ جو کہ گارنٹیڈ سرٹیفکیٹ ہے, جس پہ آپ کو 6.5% ملے گا اور آپ کو ٹیکس ریٹرن بھی نہیں جمع کرنا پڑے گا. تو اٹس اے ویری سیف تھنگ, اور سب نے رکھا ہوا ہے یہاں یو اے میں, ہر نے اکاؤنٹ کھولا ہوا ہے اس نے. اور میں لوگوں کو کہوں گا کہ روشن ڈیجیٹل, ابھی میں ایک اور آپ کو تجربہ بیان کروں. میں ابھی کراچی میں تھا, میں اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک سے کافی سالوں سے بچپن سے میں بینکنگ کر رہا ہوں, لیکن ہوتا کیا ہے وہ اکاؤنٹ ڈورمنٹ کر دیتے ہیں. اب ڈورمنٹ کے لیے مجھے وہاں جانا پڑے گا فزیکلی, بایو میٹرک کرنی پڑے گی, پھر جا کر کے میرا اکاؤنٹ وہ چلتا ہے. تو میں ابھی گیا, نیئرلی ابھی 1 ہفتے کے بعد انہوں نے جا کے اس کو ریگولائز کیا. روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں آپ کا اکاؤنٹ کبھی ڈورمنٹ نہیں ہوگا, اور آپ وہ کو اگر ڈورمنٹ ہوا بھی تو آپ ڈیجیٹلائز طریقے سے, آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے. میں نے خرچہ کر کے میں گیا, اپنا آدھا دن لگایا بینک میں, ان کو سمجھایا, اور میری بیگم بھی اس پہ جوائنٹ سگنیٹری ہے تو اس کو بھی ساتھ لے کے گیا. تو یہ سب حاصل ہے, یہ سب آسانی ہے, اور اس کے تھرو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے تھرو آپ کیپٹل مارکیٹ میں بھی انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں, آپ لون بھی لے سکتے ہیں اپنے گھر کے لیے, آپ گاڑی بھی خرید سکتے ہیں,
اور اگر آپ کسی کو چندہ دینا ہے اس کے تھرو چندہ دے سکتے ہیں. Right. تو کافی کیا نام ہے, آپ سب کے رشتے دار رہتے ہیں وہاں, آپ سب کو بانٹ سکتے ہیں پیسہ. ایسے بہت مشکل ہوتا ہے آپ کا اکاؤنٹ چلانا. تو میں سارے اوورسیز پاکستانی کو کہوں گا جو کہ تقریباً 1 کروڑ ہیں, ابھی صرف 5 لاکھ اکاؤنٹ کھولیں, تو اس میں اکاؤنٹ کھولیں اکاؤنٹ, کیونکہ وہ گھبراتے ہیں کہ ڈیجیٹلائز کیسے. تو یہ آئی ول ریکویسٹ ایوری ون ٹو کم فارورڈ ٹو اوپن روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ. 14 بینک ہے وہاں جو اس کی فیسلٹی دے رہے ہیں, اور 24/7 وہ موجود ہے کام کرنے کے لیے. اوکے گریٹ. انیس صاحب یہ فرمائیے کہ ایکسپورٹ میں پاکستان کا مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ جو انڈیجنس پروڈکٹس ہیں وہ پروڈکٹ لائن پاکستان کی ختم ہو رہی ہے, اور پاکستان اگر ٹیکسٹائل پروڈکٹ بھی ایکسپورٹ کر رہا ہے تو اس کے لیے کاٹن کو امپورٹ کر رہا ہے. سو یہ جو چیلنج ہے یہ پاکستان لانگ ٹرم میں بہت آسانی سے اس کو مینیج نہیں کر پائے گا. But the immediate thing that can bring a lot of benefit to Pakistan, that is the HR. جو ہیومن ریسورس ہے 80% ہماری جو کلاس ہے وہ ایجوکیٹڈ نہیں ہے, بٹ ایبلٹی ٹو گیٹ اسکلڈ از ویری شارپ. یعنی ابھی پچھلی گورنمنٹ نے ایک پروگرام شروع کیا تھا, کامیاب جوان پروگرام. اس میں 6 مہینے میں لوگوں کو اتنا ٹرین کر دیا تھا کہ وہ فری لانسنگ سے $1,500-2,000 گھر بیٹھے بنانا شروع ہو گئے تھے, جسٹ بائی دا ورچو آف اے ڈیسک ٹاپ اینڈ دا انٹرنیٹ. سو اس کے اوپر آر یو ڈوئنگ سم تھنگ کہ افرادی قوت جا سکے UAE میں اور پاکستان میں وہ ریمیٹنسز بھیج سکیں؟ جی, جیسے میں نے کہا, امین الحق صاحب نے بھی کہا تھا کہ میں تقریباً جو پاکستانی موبائل فون بھی مارکیٹ میں آ جائیں گے, جو تقریباً ان کا خیال تھا کہ 10 کروڑ لوگ اور 20 کروڑ لوگ اور یا 30 اس طرح لوگ استعمال کریں گے اس فون سے. فون کو استعمال کرنا ہی ایک قابلیت کی بات ہے, ہر کوئی نہیں استعمال کر سکتا ہے, اس کو آنا ہی قابلیت کی بات ہے. لیکن جو آپ نے ابھی پوائنٹ بتایا نا اس کا, جو ٹیکسٹائل انڈسٹری کے بارے میں کہا, میں اس پہ بات کرتا چلوں کہ دیکھیے پاکستان میں بہت ریسورسز ہیں اور وہ ریسورسز ٹیپ نہیں ہوتی ہیں. میں ابھی گلگت بلتستان گیا ہوا تھا, اور اس لیے گیا تھا کہ وہاں کے کیسے یہ ورکر ہیومن ریسورسز میں آپ کو کیسے لوگوں کو لایا جائے, اور وہ ہیلتھ سیکٹر میں کام کرنا چاہتے تھے. وہاں مجھے یہ پتہ چلا ان کے چیف منسٹر صاحب جو خالد صاحب انہوں نے بتایا کہ نیئرلی 2 لاکھ میگا واٹ کی بجلی بن سکتی ہے وہاں. اسی طرح جو کراچی کا ونڈ کوریڈور سے 50,000 میگا واٹ بجلی بن سکتی ہے. بتائیے, خالی چند ریسورسز میں بتا رہا ہوں, ہماری ریکوائرمنٹ ہے 28,000 میگا واٹ. تو اگر حکومت اس پہ تھوڑا کام کر لے تو یہ فیکٹریاں ہم اس کو باہر بھی ایکسپورٹ کر سکتے ہیں, اور ہم اپنے ملک کی انڈسٹری کو بہتر طریقے سے چلا سکتے ہیں, بلکہ ان کو بجلی ہم کم دام پہ دیں تاکہ وہ اپنی پروڈکٹ مارکیٹ میں کمپیٹیٹو پرائس پہ بیچیں. یہ ایک طریقہ کار ہے آپ کی اپنی فیکٹری کو بچانے کا اور بڑھانے کا. دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. یہاں یہ جو پیسے آپ کے پاس آتے ہیں $30 بلین جو آتے رہے ہیں پچھلے, اب کم ہو رہے ہیں, آپ اپنے پاکستانیوں کو ان اسکل سے اسکل کر دیں. اس کو اگر اسکل کر دیتے ہیں آپ, اس سلسلے میں ایز اے پاکستان بزنس پروفیشنل کاؤنسل میں جا کے اوورسیز OPF میں کتنی بار گیا ہوں, ان کے ساتھ میں ابھی بھی کام کر رہا ہوں کہ آپ یہاں انسٹیٹیوشن کھولیں اور وہاں ٹریننگ دیں ویلڈنگ کی, ایئر کنڈیشننگ کی, پلمبنگ کی, اور اس پہ موٹر وہیکل کی, ہاسپٹل مینجمنٹ کی. یہ 6-7 سیکٹر لے لیں, اس سے زیادہ نہ لیں, اور آپ اس کو شروع کریں. اچھا, ان کے لیے تھوڑا سا مشکل ہوگا کیونکہ پیسہ لگانا پڑے گا, ٹریننگ لینی پڑے گی. گورنمنٹ ادارہ جب کام کرتا ہے اس کو پرائیویٹائز کریں, اس کو آپ فرینچائز کے طریقے سے بانٹیں لوگوں کو کہ تم اس کو ٹرین کرو, سرٹیفکیٹ وہ دیں گے اس کو, 6 مہینے کورس کریں گے, اور ہمارے سارے اسکلڈ ہو جائیں گے, اور ود ان 1 ایئر آپ کا رنگ چینج ہو جائے گا. آج کل تو انٹرنیٹ کا زمانہ ہے, کہیں بھی بیٹھیں گے اور آپ کو جاب مل جانی ہے. آپ کا لائف سٹائل بدل جائے گا, اس کے فیملی کے بچے اور فیملی بہتر ہو جائے گی. لیکن اس پہ اگر کام کریں,
اس میں اوورسیز پاکستان فاؤنڈیشن کا کوئی پیسہ بھی نہیں لگ رہا. اونلی ایک اسٹرکچر بنانا ہے جو کہ میں نے لکھ کے بھی دیا ہے, اینڈ آئی ایم ورکنگ ود دیم اینڈ ہوپ دے ول لسن اینڈ دے ول فالو آن دیٹ, کہ ہم صرف فرینچائز کمپنیاں لائیں اور ہم وہاں جو میجر سٹی میں ان کو دے دیں کہ جاؤ تم بچوں کو پڑھاؤ, تم فیس بھی لو ان کے ساتھ, اور وہ جو جب پاس کرے گا تو او پی ایس سرٹیفکیٹ دے, اور انٹرنیشنل سرٹیفکیٹ ایک آرگنائزیشن وہ بھی میں نے لائن اپ کی کہ اس کو سرٹیفائی کرے. جب وہ سرٹیفائی کرے گا تو وہ کہیں بھی جا سکتا ہے, اور جو آمدنی سے سپوزنگ ایکس اماؤنٹ ہے 10 گنی آپ اس سے زیادہ لے سکتے ہیں. تو میں نے تو بہت تھوڑی بات کہی کہ 30 بلین کو 60 بلین کر دیں گے. آپ 1 بلین کے لیے سب سے مانگنے کے لیے چلے جاتے ہیں, اور اوورسیز پاکستانی آپ کو 30 بلین دیتا ہے, اس کو آپ پوچھتے بھی نہیں ہیں. چلو کوئی بات نہیں, we are all the way all the time there. پاکستان ہمارا کنٹری, ہم محبت کرتے ہیں اینڈ کرتے رہیں گے اس کو, اور اگر کوئی مشکل ہوتی ہے تو ہم کرتے ہیں کیسے صحیح ہو. تو بیسکلی گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے گورنمنٹ کو کہ کس طرح ہم آرگنائز ہو جائیں, فائنینشیل مینجمنٹ کیسے کریں. اسحاق ڈار صاحب ہمارے جان پہچان والے ہیں, سمجھدار آدمی, لیکن آئی ڈونٹ نو کس راستے پہ سارے لوگ چل رہے ہیں, مجھے نہیں پتا سر. بالکل ٹھیک. کیسا انیس صاحب, ابھی ایک ریسنٹ سروے ہوا اور جس میں یہ بات بڑا کلیئرلی پوچھی بھی گئی اور لوگوں نے جواب بھی دیا کہ جو پاکستان کا کیش فلو ہے وہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. یو ایس میں جو ڈیٹ ہے, جو کہ ڈار صاحب نے بھی کہا کہ بھائی جتنا پاکٹ ہے اس سے زیادہ کا ڈیٹ ہو جاتا ہے, ایک آدھ دن کے لیے امریکہ بند بھی ہو جاتا ہے, یہ اتنا بڑا ایشو ہے نہیں. ابھی سب سے بڑا مسئلہ ریپوٹیشن کا ہے. پاکستان کے اوپر سے کانفیڈنس, اعتماد سرمایہ کاروں کا جو ہے وہ اٹھتا جا رہا ہے. If you were to give a message to the sitting government and the people who are at the helm of affairs, what would you tell them کہ بھائی یہ کرو خدا کے واسطے, ادروائز مسائل زیادہ ہیں. میں نے پہلے بھی منشن کیا, اعتماد بہت ہے پاکستانیوں کو, سب بہت کوئی محبت کرتے ہیں, ہر کوئی وہاں پیسہ لگانا چاہتے ہیں. میں ابھی یہاں کی میں شیئر کرتا چلوں کہ what I'm working on that. یہاں جیسے میں نے کہا کہ گولڈن ویزا انہوں نے ایشو کیا ہوا ہے, 10 سال کا ویزا دیتے ہیں اور فیسلٹی دیتے ہیں ٹو ہولڈ دا ٹیلنٹ اینڈ بزنس مین اینڈ پروفیشنلس. آپ کو خوشی ہوگی کہ پاکستان بزنس پروفیشنل کاؤنسل نے ایک ایگریمنٹ سائن کیا جا کے ان کی ابوظہبی ریزیڈنٹ آفس سے کہ وی کین ریکمینڈ them who will get the golden visa. We can identify the professional, we can identify the people. So اس سلسلے میں اب انہوں نے اپروچ کیا کہ کین وی گو, یہ دیکھیں سنیں کتنا امپورٹنٹ بات, کین وی گو ٹو پاکستان, آئیڈینٹیفائی گڈ پیپل اینڈ دین میک اے جوائنٹ وینچر ہیئر. اور ان کو ہم جوائنٹ وینچر دیں گے تو بیسیکلی دونوں کنٹری کا فائدہ ہوگا اس میں. اور اس پہ ہم نے کل میٹنگ کری جا کے کہ کتنے سیکٹر میں آپ دیں گے مجھے, تو وہ سیکٹر بھی انہوں نے دیا. اب ہمارا کاؤنسل کا کام ہے کہ میں وہاں کی فیڈریشن چیمبر میں جاؤں. آلریڈی آئی ہیڈ اے میٹنگ ان سپٹمبر, اب دوبارہ جاؤں گا اور ان سے کہوں گا ان علاقوں میں آپ لوگ مل کے کام کر سکتے ہیں. انہوں نے 7 سیکٹر دیے ہیں مجھے, اور جس میں بہت اچھے سارے زیادہ ٹیکنالوجی کے سیکٹر ہیں. تو وہ چاہتے ہیں ہماری ہیومن ریسورسز بہتر ہو. اور دوسرا میسج میں یہ دوں گا گورنمنٹ کو کہ ٹھیک ہے ہر جگہ کرپشن ہے, ایسی کوئی بات نہیں کہ وہ پاکستان میں کرپشن, لیکن پھر بھی جو 1% کے لیے کرپشن, 99% کے لیے تو قانون صحیح کر لو نا, ان کو تو قانون سے چلاؤ نا, ان پہ تو قانون اپلائی کرو. وہ 1% والی فیسلٹی ان کو کیوں دیتے ہو تم, ہے نا. آپ اپنی پولیس کو صحیح کریں, آپ اپنی ادارے کو صحیح کریں, آپ اسٹرکچر صحیح کریں. یو کین ڈو ویری فاسٹ ورک. You have to say, police, you have to work properly, other you will punish. اور merit is the order of the day. جہاں merit نہیں کریں گے تو آپ کیا کریں گے سنی صاحب. اگر آپ merit کے پیچھے آپ خود ہی دیکھیں کہ ابھی کسی کا رزلٹ بتا رہے تھے کہ وہاں کوئی پاس نہیں ہوا, تو اگر آپ کی فیکلٹی کو تباہ کر دیں, آپ یہ کہیں کہ ہم اس کو بجٹ نہیں دیتے, تو اگر آپ کا یہ ہے اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. یہ جو ٹاپ براس بیٹھی ہوئی اکاؤنٹیبلٹی کرے, دیکھے ایسا کیوں ہو رہا ہے, کہ دس از ویری امپورٹنٹ فار دیم.
They should see wherever they think they should make action. No, merit should be the order of the irrespective. Okay, great, So great. they can understand more than us, by the way, but they have to work. I think they are for somehow thinking in a different line. Sorry for my comment. ओके ग्रेट ग्रेट अनीस साहब आपका प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने का बहुत बहुत शुक्रिया बिकॉज वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, हमें आपसे इजाज़त लेनी होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। नाज़रीन, वक्त हुआ चाहता है छोटे से वक्फ़े का। वक्फ़े के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे मुज़म्मिल हिमानी और हम इनसे समझेंगे कि पाकिस्तान के जो महसूलात के टारगेट्स हैं वो क्यों पूरे नहीं हो रहे और यही वजह है कि IMF की जो ट्रांच है वो पाकिस्तान में नहीं आई है। एंड बिकॉज ऑफ दैट व्हाट वी आर सीइंग कि सऊदी अरेबिया और चाइना से भी जो $6 अरब के कर्ज़े मिलने की तवक्को थी वो भी जो है वो पूरी नहीं हो रही। सो वी विल ट्राई एंड अंडरस्टैंड कि गवर्नमेंट को वो कौन से मेजर्स लेने चाहिए जिसकी बदौलत पाकिस्तान IMF की कंडीशंस को मीट कर सकता है। लेट्स मीट आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के पिछले सेगमेंट में हमने कैसर अनीस साहब से समझा कि वो कौन सी चीज़ें हैं जो एक आम पाकिस्तानी को जो पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी करना चाहता है, पाकिस्तान के अंदर पैसा भेजना चाहता है, उसको डिस्टर्ब करती हैं और वो कौन से स्टेप्स हैं जो गवर्नमेंट को लेना चाहिए जिसकी वजह से पाकिस्तान में फ़ॉरेन इन्वेस्टर का जो कॉन्फिडेंस है वो रिस्टोर होगा और पाकिस्तान की जो FDI है जो कि मुसलसल गिर रही है वो उसकी गिरावट में न सिर्फ कमी आए बल्कि पाकिस्तान में जो इन्वेस्टमेंट है उसका सफ़र दोबारा से शुरू हो सके। प्रोग्राम के इस सेगमेंट में हम बातचीत कर रहे हैं मुज़म्मिल हिमानी साहब से और हम इनसे समझ रहे हैं कि गवर्नमेंट के जो टैक्स मेजर्स हैं वो क्यों नाकाफ़ी हैं और गवर्नमेंट को कौन से शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म मेजर्स लेने की ज़रूरत है जिसकी बदौलत गवर्नमेंट जो है IMF की जो कंडीशंस हैं उसको मीट कर सकेगी और पाकिस्तान को जो 1.8 बिलियन की ट्रांच है वो जनवरी के मिड में आ सकेगी। मुज़म्मिल हिमानी साहब, वेलकम टू द शो एंड अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सानी भाई। मुज़म्मिल साहब, हाउ डू यू लुक एट द प्रेजेंट सिचुएशन? बार बार खबरें आती हैं कि टैक्स के जो टारगेट्स हैं वो मीट नहीं हो रहे, IMF को कंसर्न्स हैं, कभी 550 बिलियन कभी 800 बिलियन की बातें होती हैं, फिर कहा जाता है कि गवर्नमेंट शायद GIDC के जो 457 बिलियन है उसको रिकवर करने के लिए कोई स्ट्रेटजी बना रही है। बट हाउ डू यू लुक एट दिस टैक्स सिचुएशन और रेवेन्यू टारगेट को आप कितना मीट होता हुआ देख रहे हैं? थैंक यू सानी भाई फॉर इनवाइटिंग। देखें, इसमें सबसे पहले अगर हम टैक्स रेवेन्यू की बात करें तो आपने जो टारगेट सेट किया हुआ है वो 7.47 ट्रिलियन रुपए का टारगेट है जो इस माली साल का है। Right. और जबकि अगर हम इसको कंपेयर करें लास्ट ईयर से तो वो 6.05 ट्रिलियन का जो है वो आपका टैक्स रेवेन्यू था। अच्छा, अब इसके स्ट्रक्चर को अगर हम थोड़ा सा ब्रेक डाउन करें तो जो आपका इनकम टैक्स और सेल्स टैक्स है वो कोई 37 to 41% जो है वो कलेक्ट होता है। ठीक है, यानी अगर आप सेल्स टैक्स देखें तो वो 41% है और अगर आप इनकम टैक्स में भी अगर विदहोल्डिंग की साइड देखें तो वो 25% है, यानी ये भी आपका इनडायरेक्ट टैक्स है। और फिर अगर हम देखें कि जो इन्फोर्समेंट के थ्रू जो आप टैक्स रिकवर करते हैं वो सिर्फ और सिर्फ 2% है। ठीक है। अच्छा, इस सारी सूरत हाल में जो अपेरेंट रीजंस फॉर डिक्लाइन है कि जो नजर आते हैं कि भाई क्यों आपका जो टैक्स का जो रेवेन्यू है वो कम होता हुआ नजर आ रहा है, तो एक तो चले कह सकते हैं कि आप ग्लोबल इम्पैक्ट है कि जो पाकिस्तान जिसको बेयर कर रहा है। लाइकवाइज जो पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल सिचुएशन है, अगेन इट इज आल्सो प्लेइंग की रोल के इसके अंदर आपके जो टैक्स रेवेन्यू बिजनेस एक्टिविटी कम होती जा रही है। ठीक है, उसके और साथ साथ फॉरेक्स के जो आपके मसले मसाइल चल रहे हैं, कैलसीज के इशूज और ये सारे इशूज, और उस पर बात चल रही है कि आपको जो है वो इसके ऊपर जो है वो जनवरी के स्टार्ट से अलाउ किया। और फिर अगर अब हम देखें तो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन सर पे आ गई है। अच्छा, फिर अगर हम इसको कैटेगराइज करें टैक्स और नॉन टैक्स रेवेन्यू में, तो टैक्स रेवेन्यू के जो मेजर रीजंस हैं कि जो कम होने की वजह है वो ये है कि आपकी इंपोर्ट डिक्लाइन हो गई है। फिर अगर हम देखें पेट्रोलियम की कंजम्पशन देखें तो 15% से वो जो है वो कम होती हुई नजर आ रही है। लाइकवाइज प्रोवेंशनल सेल्स टैक्स की कलेक्शन देखें तो वो भी आपकी डिक्लाइनिंग ट्रेंड पे है। और फिर चूंकि एक अनसर्टेनिटी का माहौल है तो आपका जो इनफॉर्मल सेक्टर है वो सिग्निफिकेंट एक्सटेंट तक बढ़ चुका है। राइट, लोग अपने पैसे जो है वो बैंक में डिपॉजिट नहीं करा रहे। और अगर हम नॉन टैक्स रेवेन्यू की बात करें जो कि इतना बड़ा जो है वो जरिया नहीं है, टैक्स रेवेन्यू का कंपोनेंट नहीं है, लेकिन इसके अंदर भी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास सरप्लस नहीं है।
एज कम्पेयर टू द लास्ट ईयर, कि Right. जिसको वो इन्वेस्ट करके मार्कअप और सारी चीजें ले रहे थे. इसी तरह जीआईडी सेस की बात करें, उसके अंदर डिक्लाइन है. तो इस सारी सूरत हाल में जो प्रपोजल्स गवर्नमेंट और एफबीआर के जो माइंड में अभी जो चल रहे हैं वो अपेरेंटली ये है कि आप जो है वो कुछ एनर्जी की कंजम्पशन के ऊपर जो है वो थोड़ा रीथिंक करें, ठीक है, उसके मेजर्स लें, डे लाइट को जो है वो यूज करें. इसी तरह जो जीएसटी की एग्जेम्पशन उसको थोड़ा सा स्ट्रीमलाइन किया जाए, क्योंकि उसके अंदर सिग्निफिकेंट एक्सटेंट तक आपका जो है वो टैक्स रेवेन्यू जा रहा होता है. फिर इसी तरह से सिगरेट्स के ऊपर ड्यूटी बढ़ाने की बात की जा रही है, के जो प्रोडक्ट्स हैं उसके ऊपर सेल्स टैक्स बढ़ाने की बात की जा रही है, ताकि कुछ एडिशनल 60-70 बिलियन टैक्स रेवेन्यू जो है वो कलेक्ट किया जा सके. अंडरस्टूड, अंडरस्टूड. मुजम्मिल, गवर्नमेंट को कुछ तो करना होगा अपार्ट फ्रॉम दीज, बिकॉज रेवेन्यू के जो नंबर्स हैं वो तो समझ में आता है कि इंपोर्ट लेड इकोनॉमी है. अब आप इंपोर्ट को अगर चोक करेंगे, उसको ताला लगाएंगे, इंपोर्ट को बैन करेंगे, तो आपको उधर से महसूलात में भी कमी होगी, और जो सिस्टम में फिर ये इम्पोर्टेड प्रोडक्ट से जो भी बिज़नेस एक्टिविटी होती है, इकनॉमिक एक्टिविटी होती है, और उसकी वजह से जो टैक्स आता है वो भी नहीं आएगा. बट स्पेसिफिक टू IMF conditions, is there something that government should do in your opinion? देखिए, इसमें ये तो आप बिल्कुल सानी भाई बिल्कुल सही कह रहे हैं कि इंपोर्ट लेड इकोनॉमी है आपकी, लेकिन इसको ग्लोबल मतलब ये है कि ग्रेजुअली आपको जो इंपोर्ट का कंज्यूमर पैटर्न है उसको कम करना पड़ेगा, आपको लोकल मैन्युफैक्चरिंग की तरफ जाना पड़ेगा. लेकिन ये सारी तो लॉन्ग टर्म मेजर्स हैं. लेकिन Right. अगर हम बात करें कि ही इमीडिएट बेसिस पे क्या किया जा सकता है, तो दो बेसिक चीजें अगर हम आपसे कहें तो ये होगा. नंबर 1, स्टेबिलिटी लाने की जरूरत है. Right. आपको मुल्क के अंदर जब तक स्टेबिलिटी नहीं आएगी, दूसरा ये कि पॉलिटिकल विल होने की जरूरत है, ठीक है, क्योंकि जब तक पॉलिटिकल विल नहीं होगी. अब इस सारी सूरत में अगर हम देखें कि जो इमीडिएट मेजर्स लिए जा सकते हैं, तो आपको सबसे पहले वो ब्लैक मनी के एरियाज आइडेंटिफाई करने, जहाँ पे लोग अपना जो पैसा है वो रख रहे हैं, ठीक है. Right. इसमें रियल एस्टेट है, गोल्ड है, ठीक है, आपके फॉरेक्स है, और इसी तरह से जो बेरर सिक्योरिटीज आप प्राइस बॉन्ड्स वगैरह ये सारी चीजें. अब इस सारी सूरत में किया जा सकता है कि रियल एस्टेट को आप थोड़ा सा डिजिटाइज करें, ठीक है. Right. थोड़ा सा आप इसको सारी चीजें जो है वो, क्योंकि टेक्नोलॉजी को यूज करते हुए आप जो है वो उसको डिजिटलाइज करें, ट्रांसफर और ये सारी चीजों को. इसी तरह से गोल्ड की जो मार्केट्स हैं उसको रेगुलेट किया जाए. फिर फॉरेक्स कैश कैरी करने के ऊपर आपको कुछ टाइम तक जो है वो बैन लगाना चाहिए, या आपको एक अबव थ्रेशोल्ड जो है वो बैन लगाना चाहिए, ताकि सारी की सारी जो फॉरेक्स की ट्रांजैक्शंस है वो बैंकिंग चैनल के थ्रू की जाए. Right. अगर आपको डॉलर आ भी रहे हैं बाहर से, लेके भी जा रहे हैं, तो आप बैंकिंग चैनल के थ्रू ये काम करें. Right. लेकिन अगेन आज की सूरत हाल में अगर हम देखें तो आपका जो डॉलर का ओपन मार्केट अगर आप देखें और इंटर बैंक का जो डिफरेंस देखें वो बहुत ज्यादा है, जिसकी वजह से इलीगल मीन्स जो है वो यूज हो रहे हैं. तो इसको Right. भी थोड़ा सा हमें कंसिडर करने की जरूरत है कि किस तरह से आप जो है वो उसको करेंगे. Understood. इसी तरह से जो कैश जो चेक्स हैं, ठीक है, जो इनफॉर्मल सेक्टर की अगर हम बात करें, जो कैश चेक्स है, आपको पता है कि जब तक वो टाइम बार्ड नहीं हो जाता, आपका जो है वो चलता रहता है, ठीक है. तो इसलिए और अल्टीमेटली एक बंदा जो है वो उस पर रिपोर्ट हो जाता है. सनी भाई देखिए, इसमें जो हम बात कर रहे थे कि आपको जो टैक्स एक्सपेंडिचर है, ठीक है, उसमें सिग्निफिकेंट एक्सटेंट तक कमी लाने की जरूरत है. अब जब जहाँ टैक्स एक्सपेंडिचर की बात करते हैं, वहां पे आपकी जो एग्जेम्पशंस हैं, जो टैक्स क्रेडिट्स हैं, जो डिडक्टेबल अलाउंसेस हैं, उसको कट डाउन करने की जरूरत है, क्योंकि और फिर इसको रैशनलाइज करने की जरूरत है. जो सेक्टर आपका ज्यादा जीडीपी के अंदर कंट्रीब्यूट करता है, फॉर एग्जांपल एग्रीकल्चर की बात करें, फॉर एग्जांपल रियल एस्टेट की बात करें, तो उनको ट्रू सेंस के अंदर टैक्स नेट में लाना. Right. जाहिर इसके कि हम टैक्स डेप्थ की बजाय हमें टैक्स बेस को बढ़ाने की जरूरत है, क्योंकि जहां आप एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर्स को, क्योंकि गवर्नमेंट की स्ट्रेटजीज रहती हैं हमेशा, कोई भी गवर्नमेंट हो, कि Right. वो टैक्स डेप्थ काम करती है, टैक्स बेस पे काम नहीं करती है. एडिशनल जो रेवेन्यू जनरेट करती है वो किसी तरह कोई एग्जेम्पशन मतलब हटा दी, या फॉर एग्जांपल कोई नया टैक्स इंपोज कर दिया, जैसे सुपर टैक्स के अंदर भी हुआ है. Yeah. तो इस चीज को हमें रैशनलाइज करने की जरूरत है, और फिर ट्रिकल डाउन इफेक्ट होना चाहिए. जो आपकी जो लेजिस्लेटर्स हैं वहां से लेके जजेस से लेके और बहुत सारे जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, उनके ऊपर जो एग्जेम्पशंस हैं उसको थोड़ा सा रैशनलाइज करने की जरूरत है, ताकि जो नॉर्मल टैक्स पेयर है उसका कॉन्फिडेंस जो है वो बहाल किया जा सके. और फिर जहां तक बात है डाटा की अवेलेबिलिटी की, तो देखिए डाटा तो आपके पास बहुत सारा है. Right. चाहे वो इलेक्ट्रिसिटी की मत में बात करें, चाहे हम बात करें फॉर एग्जांपल टेलीफोन की बात करें, प्रॉपर्टी की बात करें, बैंकिंग ट्रांजैक्शन की बात करें, आप 10th शेड्यूल की बात करें, आपके पास सारा डाटा अवेलेबल है. Right. लेकिन पॉइंट ये है कि उसको किस तरह से यूज करना है, ये एक इंपॉर्टेंट बात है. और फिर अगर हम बात करें कि आपकी जो एक्सपोर्ट्स की जो प्रोसीड्स हैं, ठीक है, वो भी बहुत सारे यहाँ पे जो इलीगल मीन्स की वजह से जो है वो आना रुकी हैं, ठीक है, तो उसको थोड़ा सा देखने की जरूरत है. और फिर आपका जो आईटी सेक्टर है, ठीक है, कि जो एक कंट्रीब्यूशन जो हैवी कंट्रीब्यूशन कर सकता है आपकी रेमिटेंस के अंदर, उसको थोड़ा सा हमें सपोर्ट और रेगुलेट करने की जरूरत है. Understood, understood.
But for a long and sustained strategy, what do you think? What are the areas where government should take measures? देखिए सानी भाई इसमें एक बात तो ये कि जो आपका प्रोफेशनल और फेडरल डिस्प्यूट्स हैं, ठीक है? उसको हमें देखने की ज़रूरत है, ठीक है? और फिर सिंगल डिजिट सेल्स टैक्स की अगर हम बात करें तो वो आपको लाना होगा, ठीक है? इसी तरह से जो कलेक्शन एजेंसीज़ हैं कि आपकी प्रोफेशनल लेवल पे जो 18वीं तरमीम के बाद जो सिलसिला हुआ, उसको थोड़ा-सा हमें देखने की ज़रूरत है कि जो रेट्स हैं वो अलग-अलग रेट्स हैं और उसके बाद फिर जो डिस्प्यूट्स आ जाते हैं, फिर ट्रांस प्रोवेंशनल जो इश्यूज़ हैं कि एक से ज़्यादा सूबे में अगर मैं काम कर रहा हूँ तो उस तरह के जो इश्यूज़ हैं, फिर आपको इनकम टैक्स की जब जब आप बात करते हैं तो आपको इनडायरेक्ट टैक्सेशन को कट डाउन करने की ज़रूरत है, ठीक है? जहाँ हम बात करते हैं फॉर एग्ज़ाम्पल इनकम टैक्स की तो आप एफटीआर को हटाएँ, ठीक है? आप मिनिमम को हटाएँ, ठीक है? इसी तरह से आप जो विथहोल्डिंग टैक्स है उससे ज़्यादा अच्छा ये है कि आप जो इनकम टैक्स को ट्रू सेंस के अंदर इम्प्लीमेंट करें। और फिर एफबीआर को टैक्स पॉलिसी से हमें सेपरेट करने की ज़रूरत है। एडमिनिस्ट्रेटर हो उसको टैक्स पॉलिसी से जो है ताकि जो एक कॉन्फिडेंस है लोगों का वो बहाल हो और ना सिर्फ ये बल्कि जो आप अटैचमेंट्स कर देते हैं ठीक है जो बीच में रोकी गई थी अब वापस से अटैचमेंट्स हो रही हैं और फिर Right. रिफंड्स नहीं मिल रहे ज़ाहिर है गवर्नमेंट के अपने फंड्स नहीं है तो रिफंड्स कहाँ से दिए जाएं तो ये सारी चीजें अगर हम करते हैं इसी तरह जो आपके डिस्प्यूट्स हो जाते हैं उसके लिए आप इंडिपेंडेंट अपीलेट फोरम्स जो है वो क्रिएट करें और फिर साथ में आप जो है वो अपने एनटीएन होल्डर्स को फैसिलिटेट इस तरह से करें एनटीएन होल्डर होंगे तो एसेट ट्रांसफर होगा एनटीएन होल्डर होंगे तो पासपोर्ट का रिन्यूअल होगा या फॉरेन ट्रैवल होगा या इस तरह के और मेजर्स जो है वो लिए जा सकते हैं ओके ओके ग्रेट। मुज़म्मिल हिमानी साहब, आपका प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू रहे कैसर अनीस साहब जो कि पाक यूएई बिज़नेस काउंसिल के प्रेसिडेंट हैं। मज़ीद हमें ज्वाइन किया था मुज़म्मिल हिमानी ने। ही इज़ अ टैक्स कंसल्टेंट एंड अ टैक्स एक्सपर्ट। दोनों ने हमें तफसील के साथ बताया कि पाकिस्तान में जो कॉन्फिडेंस है और सियासी अदम इस्तेकाम है वो बुनियादी वजह है इस बात की कि पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी न सिर्फ रुक गई है बल्कि जो IMF के टारगेट्स हैं, टैक्स के महसूलात के जो हदफ हैं, वो भी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो मीट करने से कासिर है। दोनों ने तफसील के साथ बताया कि वो कौन से मेजर्स हैं कि जिनको लेकर गवर्नमेंट जो है वो इन मसाइल को लॉन्ग टर्म बुनियादों पर हल कर सकती है। कैसर अनीस साहब ने बताया कि एक्सपोर्ट में अगर मसाइल हैं क्योंकि आपके पास डॉलर्स नहीं हैं, फॉरेक्स के चैलेंज हैं और फॉरेक्स अकाउंट की मैनेजमेंट इस वक्त गवर्नमेंट ठीक से नहीं हो पा रही, ये भी उनका व्यू था। तो उन्होंने कहा कि जो अफराधी क़ुव्वत है और स्पेशली आईटी, इस सिलसिले में उन्होंने आईटी के मिनिस्टर से भी बातचीत की तो उनका कहना ये था कि पाकिस्तान के अंदर थोड़ी सी ट्रेनिंग देकर एक बहुत ही अच्छी स्किल्डफुल लेबर फोर्स तैयार की जा सकती है जो पाकिस्तान के लिए जो 60 अरब डॉलर की इंपोर्ट्स हैं उसके अगेंस्ट जो एक्सपोर्ट्स हैं जो कि बहुत कम हैं वो उस बैलेंस को जो है वो मीट करने में मदद कर सकती हैं। ही वॉज ऑल्सो ऑफ द ओपिनियन कि पाकिस्तान के कुछ 7 शहरों में ओवर अ डज़न टेक्नोलॉजी के ऐसे स्किल्स हैं जिसकी यूएई पाकिस्तान बिज़नेस काउंसिल के साथ मिल के उसके इश्तराक से पाकिस्तान में जो लोकल चैम्बर्स हैं उनके साथ मिल के एक ट्रेनिंग का प्रोग्राम तश्कील दिया जा सकता है। एंड वो थोड़े से खफा भी थे कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तान फाउंडेशन है जो इसका दफ्तर है वो थोड़ा सा टाइम रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा। सो वी होप कि गवर्नमेंट इस मामले को ज़रा तवज्जो से देखेगी। आखिर में मुज़म्मिल हिमानी ने बताया कि वो कौन से शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म मेजर्स हैं जिन्हें लेकर गवर्नमेंट जो है टैक्स महसूलात के जो चैलेंजेस हैं उन्हें मुस्तकिल बुनियादों पर हल कर सकती है। उन्होंने कहा कि 18वीं तरमीम के बाद जो डिस्ट्रीब्यूशन पूल है इसके मसले को एक दफ़ा हल करने की ज़रूरत है। दूसरा GIDC सेस जो है उसकी भी बार बार बातचीत होती है मगर उस मसले का लॉन्ग टर्म के ऊपर हल नहीं निकाला जाता। तीसरी और आखिरी चीज़ उन्होंने बताई कि देयर वर अ नंबर ऑफ़ शॉर्ट टर्म मेजर्स जो कि गवर्नमेंट बार बार लेती तो है मगर उनको रिवर्स कर देती है। मिसाल के तौर पे पाकिस्तान में एक बहुत ही स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है जो कि दुनिया से कोई 30-40 साल पहले ख़त्म हो गई। दैट इज़ द प्रैक्टिस ऑफ कैश चेक और एंको चेक, यानी आप चेक लिख देते हैं, पार्टी का नाम नहीं लिखते और वो एक बेरर इंस्ट्रूमेंट की तरह सारे सिस्टम में घूमता रहता है, पैसा वहीं का वहीं मुंजमद रहता है बट वो जो लाइबिलिटी टू पे का चेक है वो सिस्टम में घूमता रहता है। इसके लिए तजवीज़ थी कि इसको डिजिटाइज़ किया जाए और इस तरह की जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो कि बाज़ार के अंदर ब्लैक इकॉनमी को रिप्रेजेंट करते हैं, फॉरेक्स की बहुत सारी चीज़ें हैं, बड़े जो बॉन्ड्स हैं 40,000 रुपये वाले उसकी बार बार बात होती है कि उन्हें गवर्नमेंट जो है वो बंद करेगी मगर गवर्नमेंट का लगता है कि अपना कोई इंटरेस्ट है या हमारे जो सिस्टम्स हैं वो बहुत ही एलिट ड्रिवन है
کیونکہ اس طرح کی جو میجرز ہیں یا اس طرح کی جو ٹرانزیکشنز ہیں جو کہ بلیک اکانومی کو ریپریزنٹ کرتی ہیں، ان ٹرانزیکشنز کو گورنمنٹ ڈسکریج نہیں کرتی، بلکہ ٹائم اینڈ اگین ایسے میجرز لیتی ہے کہ جس سے اس طرح کے انسٹرومنٹس اور اس طرح کی ٹرانزیکشنز کا ریوائول ہو۔ ناظرین، اس طرح کی بات چیت کا سلسلہ اگلے پروگرام میں بھی جاری رکھیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔